अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान रिजवान आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं 25 तारीख को शब्बीर नामी नौजवान की डेथ होती है। उस डेथ के पीछे बहुत ज़्यादा सवाल उठाए जा रहे हैं कि क्या उस शब्बीर नामी नौजवान को गलत इंजेक्शन डॉक्टर की तरफ से लगा जिस वजह से उसकी डेथ हुई। क्या ठेकेदार ने पैसे देने थे, उस वजह से उसने जानबूझ के कत्ल करवा दिया। इसके पीछे जो भी तमाम तर मामलात आ रहे हैं, इन तमाम मामलात को हल करने के लिए आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तमाम सवालों के जवाब इस वीडियो में आपको मिलेंगे। और क्या उसकी कब्र कुशाई जो हाफ की गई उसमें मौलवी साहब ने अंदर से क्या देखा और क्या पाया, इस वीडियो में आप जानिएगा। अच्छा नाज़रीन, चलते हैं पॉइंट 1 की तरफ से। सबसे पहले उसकी कब्र से आवाज़ें आ रही हैं और सबसे पहले आवाज़ें किसने सुनी और कैसे आवाज़ें सुनाई गई। अच्छा, आवाज़ें कैसे सुनी गई और किसने पहले सुनी। उसका भाई जो उसकी कब्र पे आता है तो क्या पाता है, वहाँ पे कुछ उसकी कब्र पे सुराग होते हैं, उनको वो हाथ के साथ मिट्टी ऊपर डालने की कोशिश करता है, बंद करने की कोशिश करता है तो अंदर से आवाज़ें आना शुरू हो जाती हैं। एक थरथराहट होती है और एक वाइब्रेशन होती है, जैसे कोई अंदर में ज़िंदा पाया जाए, वो दस्तक दे रहा हो बार बार। ऐसी आवाज़ें जब आती हैं तो वो बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है, परेशान होता है। परेशान होकर दौड़ता दौड़ता घर जाता है और घर वालों से शेयर करता है कि भाई की कब्र से आवाज़ें आ रही हैं। जैसे ही बताता है तो एक तरफ एक जवान बेटे का सोग मनाया जा रहा है और दूसरी तरफ कहा जाए कि उसकी कब्र से आवाज़ें आ रही हैं। कैसा मकाम होता है आप समझ सकते हैं। सारे दौड़ कर कब्रिस्तान पहुँचे हैं और कब्र पर उसकी वालदा जब मुआयना करती हैं कि क्या अंदर से कुछ आवाज़ें आ रही हैं, तो हाल ही में सच में ही अंदर से कुछ आवाज़ें पाई जाती हैं, जिस वजह से गहमा गहमी मच जाती है कि क्या वजह है कि अंदर से आवाज़ें आ रही हैं। क्या वो कब्र का अजाब था या वो शब्बीर जिंदा है। तो जब गहमा गहमी चलती है तो चलते हैं जी कानूनी और शरई तौर पे क्या कब्र कुशाई की जा सकती है। तो जैसे ही ये सवाल पैदा होता है कि अंदर शब्बीर जिंदा है तो लोग दौड़ते हैं मौलवी साहब की तरफ, इमाम मस्जिद साहब की तरफ, जिन्होंने उनका जनाजा पढ़ाया। इशा की नमाज़ पढ़ा रहे होते हैं, जो इमाम मस्जिद साहब ने खुद बताया है। इशा की नमाज़ पढ़ा रहे होते हैं, उन्होंने कहा है कि मैं नमाज़ पढ़ा के आता हूँ और देखते हैं कैसी आवाज़ें आ रही हैं, क्या मामलात हैं। ठीक है, जैसे ही इमाम मस्जिद साहब नमाज़ पढ़ाते हैं, जमात करवाने के बाद फ़ौरन चलते हैं जी, लोग उन्हें बुलाने के लिए वहाँ पे मौजूद होते हैं कि मौलवी साहब क्या वजह है कि कब्र से आवाज़ें आ रही हैं। तो तमाम लोगों के लिए बड़ा ही एक हैरतकन और हैरत अंगेज़ वाक़या है कि जी कब्र से आवाज़ें आ रही हैं। सारे लोग कब्र की तरफ लपकते हैं तो मौलवी साहब ने जब हाथ रख के मुआयना करने की कोशिश की तो स्टार्ट में मौलवी साहब ने भी आवाज़ें पाई। जब आवाज़ें पाई तो जैसे भी शरई तौर पे उन्होंने कब्र कुशाई करने की कोशिश की और हाफ कब्र कुशाई जब कर लेते हैं तो मौलवी साहब कोशिश सुनने की कोशिश करते हैं कि अंदर से क्या अभी कोई आवाज़ आती है, क्या कोई ऐसी बात नहीं। और कुछ ढंडोरे पीटे जा रहे हैं और गलत बातें फैलाई जा रही हैं। ये फैलाई जा रही हैं कि जी अंदर सरिया डाला गया और शब्बीर ने सरिया अंदर खींच लिया। यार ये कहाँ की बातें और कैसी सुनी सुनाई समझने में नहीं आती। ठीक है, जब हाफ कब्र खोदी गई तो मौलवी साहब कान लगा कर आवाज़ सुनने की कोशिश करते हैं तो आवाज़ नहीं आती। जब आवाज़ नहीं आती तो नाज़रीन कब्र कुशाई रोक दी जाती है और पुलिस भी वहाँ पे मौजूद आ जाती है। कोई 15 पे कॉल कर देता है कि कब्र खोदने की कोशिश की जा रही है तो पुलिस भी वहाँ पे आ जाती है और वो कहते हैं कि आपके पास अदालत की परमिशन नहीं है, इस वजह से आप कब्र कुशाई नहीं कर सकते, कब्र कुशाई रोकनी पड़ेगी। और चूँकि मौलवी साहब दोबारा सुनने की भी कोशिश करते हैं तो आवाज़ें नहीं आती, कब्र कुशाई रोक दी जाती है। तो उसके बाद देखिए सोचने की बात है कि दूसरा सवाल ये है कि क्या डॉक्टर साहब गलत इंजेक्शन लगाते हैं जिस वजह से जी शब्बीर की डेथ होती है। क्या ठेकेदार ने पैसे देने थे तो ठेकेदार ने उसको कत्ल करवा दिया। इन बातों की तरफ चलते हैं। अच्छा, डॉक्टर साहब ने गलत इंजेक्शन लगा दिया। अच्छा, यूँ कर ज़राए की तरफ से पता चला है कि अभी तक जो भी मामलात चलते चलते डॉक्टर साहब ने वल्लाह आलम टीका लगाया, तब भी सुनने में आ रहा है कि 1.5 लाख रुपया उस शब्बीर नामी शख्स की फैमिली को डॉक्टर साहब ने दे दिया है। अभी तक अर्जाना ही समझ लें या जो भी गलती के अर्जाना ही समझ लें, आपके माफ़ी के तौर पे उन्होंने 1.5 लाख रुपया अभी तक उनकी फैमिली में ले लिया है डॉक्टर साहब से। और थर्डली बात जो वायरल हो रही है कि ठेकेदार साहब ने जी पैसे देने थे और जब वो बीमार होया, अच्छा उसकी डेथ कैसे होती है, यहाँ पे आ जाते हैं कि डेथ लड़के की हुई तो हुई कैसे। जहाँ तक उसके महल्ले और अहले इलाका वाले बताते हैं कि डेथ यूँ होती है कि उसको सुबह काम के लिए ठेकेदार साहब के साथ जा रहा होता है तो रास्ते में उसको वोमिटिंग आती है, जिसे उल्टी कह रहे हैं पंजाबी में। जब वोमिटिंग आती है तो
صبح کا ٹائم ہوتا ہے فجر میں، اور چون کے علاقے میں اس ٹائم پہ نہ ہی کوئی ہاسپٹل اوپن ہوتا ہے اور نہ ہی کوئی میڈیکل سٹور اوپن ہوتا ہے. ڈاکٹر شجاعت نامی کلینک ہے جی، رابطہ کر کے کسی طرح بھی ڈاکٹر شجاعت کا کلینک اوپن کروایا جاتا ہے. تو ڈاکٹر صاحب ٹیکہ لگاتے ہیں جی. سننے میں آ رہا ہے کہ اس ٹیکے کی وجہ سے بار بار معاملات خراب ہو رہے ہیں. جیسے ہی ٹیکہ لگایا گیا تو ڈیتھ ہو گئی. جیسے ٹیکہ لگایا گیا، انجیکشن غلط انجیکشن تھا، جو کچھ بھی تھے واللہ عالم وہی بہتر جانتے ہیں، تو اس کی ڈیتھ ہو گئی. اب اس کے بعد تیسری سائڈ پہ چلتے ہیں کہ ڈیتھ ہو گئی، ڈاکٹر صاحب نے انجیکشن لگایا. کیا واقعی ٹھیکیدار نے اپنے پیسوں کی وجہ سے اس کی ڈیتھ کروائی اور غلط انجیکشن لگوایا؟ اچھا، کل میں گیا ہوا تھا اور ایک روڈ شو بھی کیا ہے، چینل پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو جاننے کی کوشش کی، بازار کے صدر صاحب نے بتایا ہے کہ وہ جو ڈاکٹر صاحب ہیں وہ میری شاپ میں کرایہ دار ہیں. ٹھیک ہے، وہ مجھے بتا رہے تھے کہ مجھے بلیک میل کرنے کی کوشش کی جائے گی. اچھا، اب ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب ڈیتھ ہوئی تو اس سے پہلے 21 دن گزر چکے ہیں جی آوازیں آنے کو. 21 دن تک نہ ہی کسی نے انجیکشن کی بات کی، نہ ہی کسی نے ٹھیکیدار کے پیسوں کی بات کی. جب ہی آوازیں اور یہ کوئی فیک پراپوگنڈا سٹارٹ کرنے کی کوشش کی جائے تو اس کے بعد ہی آوازیں بھی نکل آئیں جی. اس کے بعد ڈاکٹر صاحب نے غلط انجیکشن بھی لگا دیا. اس کے بعد ہی ٹھیکیدار نے پیسے بھی دینے تھے. کہ سارے معاملات آپ دیکھ رہے ہیں. اچھا، بازار کے صدر کا بتانا یہ تھا کہ ٹھیکیدار اور ڈاکٹر کو بلیک میل کیا جا رہا ہے. اس کام میں بالکل 1% بھی حقیقت نہیں ہے. اچھا، سوچنے میں آتی ہے کہ اس قبر کے ارد گرد 500 لوگ ڈیلی بیس پہ کہاں سے آ جاتے ہیں بھائی؟ اتنے لوگ اکٹھے ہو کے شور ڈال رہے ہیں کہ آوازیں آ رہی ہیں، آوازیں آ رہی ہیں، اور کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ آوازیں نہیں آ رہی. اچھا، ہم نے محلہ مقیم کے علاقے گرد و نواح والوں کے جب ریئیکشن لیے تو ان کا بتانا یہ ہے کہ یہ کوئی ایک ایسا گروہ ہے جو 4 سے 5 بجے آتا ہے اور یہاں پہ ڈنڈورا پیٹتا ہے کہ جی اس لڑکے کی قبر سے آوازیں آ رہی ہیں. نہ ہی ہم نے انہیں پہلے دیکھا ہے اور نہ ہی کوئی بعد میں دیکھے گئے ہیں. یہ صرف اسی کام کے لیے آتے ہیں اور یہ آوازیں پھیلا رہے ہیں کہ جی اس قبر سے آوازیں آتی ہیں. پوچھنے کے مقصد یہ ہے کہ ہم نے جب ان سے پوچھا کہ ان کا موٹیو کیا ہے، یہ چاہتے کیا ہیں، تو بتایا یہ انہوں نے کہ یہ ٹھیکیدار اور ڈاکٹر کو بلیک میل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس وجہ سے یہ ساری باتیں جو ہیں اوپن کی جا رہی ہیں. اور ہاں، یہ بات بھی یقیناً میں نے اپنے ہاتھوں سے اس قبر کے اوپر ہاتھ رکھ کے چیک کیا ہے بار بار، جیسے وہ طریقہ آزما رہے تھے اندر شبیر کو آوازیں دینی، سارے معاملات کرنے کی کوشش کی، لیکن مجھے کسی قسم کی کوئی آواز سنائی نہیں دی ہے. اور سٹارٹنگ میں کچھ آوازیں آئی ہوں گی، مان لیتے ہیں آوازیں آئی بھی ہوں گی. اچھا، کیا ایسے پوسیبل ہے کہ 21 دن فوت ہوا ڈیتھ ہوئی قبر کے نیچے انسان زندہ رہ سکے؟ نہیں، پاسبل ہی نہیں ہے. معجزے کے علاوہ کم نہیں ہو سکتا. اچھا، یہ ساری باتوں کو سمیٹتے ہوئے آخر میں آپ کو یہی کہنا چاہتا ہوں کہ اس قبر کشائی کے لیے ابھی 2 دن باقی ہیں. نیو اپڈیٹس میں سننے میں آ رہا ہے کہ 2 دن بعد قبر کشائی دوبارہ کی جائے گی. اور جب ہاف قبر کشائی کی گئی تو مولوی صاحب نے کیا دیکھا؟ مولوی صاحب کا بتانا یہی تھا کہ اندر مجھے کسی قسم کی اندھیرا ہی اندھیرا تھا، کسی قسم کی کوئی چیز بھی نظر نہیں آئی اور نہ ہی کوئی مجھے آواز سنائی دی، جس وجہ سے میں بھی ادھر سے سائڈ ہونے کی کوشش کی. کیونکہ لوگ وہاں پہ جو اکٹھے تھے وہ میری بات سننے سے پہلے بھی قبر کشائی کرنے کے لیے نہیں کر چکے تھے. مینس کہ انہوں نے مٹی ہٹانا اور یہ سارے معاملات کرنا سٹارٹ کر چکے تھے. میں جیسے پہنچتا گیا ہوں میں نے انہیں بولا یار رکو ایک بار سن تو لینے دیں کہ کیا اندر سے کچھ آوازیں بھی آ رہی ہیں یا نہیں. ایک بار میں نے سنا آوازیں آ رہی تھی، دوبارہ سٹارٹ کر دی گئی قبر کشائی. ہاف ہوئی تو میں نے کہا دوبارہ دیکھتے ہیں کہ اب تو کچھ خالی بھی ہو چکا ہے کہ اندر سے کوئی آواز دیتا ہے، لیکن ایسی ویسی کوئی آواز نہیں آئی. ایسے ہی کرنا تھا کہ اوپر سے پولیس آ گئی، روک دیا گیا آگے. پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں. اچھا ناظرین، اس کے پیچھے پوری باتیں پھرتے پھرتے اب اس کا حل کیا ہے اور اس کا اینڈنگ پوائنٹ کیا ہوگا؟ اینڈنگ پوائنٹ اس کا یہی ہے کہ سننے ذرائع کے مطابق جیسا کہ 1.5 لاکھ روپیہ جی ہرجانہ ڈاکٹر صاحب پے کر چکے ہیں. اور اب دیکھیں ٹھیکیدار صاحب کے کیا معاملات ہیں، کیا کتنی حقیقت ہے، اس بات میں بھی یہ آگے چل کے پتہ چلے گی. اور قبر کشائی کے لیے درخواستیں دی گئی اور عدالت سے فیصلہ جو آیا ہے ابھی کہ 2 دن بعد قبر کشائی بھی کی جائے گی. مزید اپڈیٹس کے لیے میرے ساتھ جڑے رہیے گا، دیکھتے رہیے جانیے پاکستان. مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ.